अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। मेरा नाम मंजूर हुसैन है। आज से तकरीबन निस्फ सदी पहले जब मैं 20 साल का नौजवान था, तब मेरे साथ हकीकत पर मबनी यह खौफनाक, हैबतनाक और पुरस्रार वाक़या पेश आया। मैंने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार चीज़ें देखी और लातादाद गंभीर वाक़यात का सामना किया है, मगर इस वाक़ये ने मुझे झंझोड़ कर रख दिया था। उन दिनों जब मैंने मैट्रिक पास ही किया था कि मुझे महकमा रेलवे में मुलाजमत मिल गई। वैसे तो मैं आर्मी ज्वाइन करना चाहता था, मगर मेरी ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। लेकिन मैंने फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उसने मुझे सरकारी मुलाजमत से नवाज दिया। मेरी पोस्टिंग दूर दराज इलाके में हो गई। जिस रेलवे स्टेशन पर मेरी ड्यूटी लगी थी वो बहुत छोटा और मुल्हिका गांव से तकरीबन 4 किलोमीटर के फासले पर वाक़ था। मेरे अलावा स्टेशन पर कोई दूसरा मुलाजिम न था। पहले वाला स्टेशन मास्टर हाल ही में रिटायर्ड हुआ था और उसकी जगह आने वाला आर्जी तौर पर मुलाजिम भी चार्ज मेरे हवाले करके रुखसत हो गया था। गांव से काफ़ी फासले पर मौजूद इस स्टेशन पर मैं अकेला ही रहता था। स्टेशन के साथ ही एक पुरानी और खूबसूरत मस्जिद बनी हुई थी जहां मैं नमाज पढ़ लेता था। अकेला मुलाजिम होने की वजह से छुट्टी भी कम ही मिलती थी, इसीलिए 4-4 महीने घर से दूर रहना पड़ता था। उन दिनों उस रेलवे ट्रैक पर सिर्फ 3 ही गाड़ियां चला करती थी और तीनों ही स्टेशन पर स्टॉप करती थी। स्टेशन छोटा होने की वजह से कोई सिग्नल मौजूद न था। बस स्टेशन की एक जानिब फाटक बंद करना और खोलना पड़ता था। हालांकि इस बयाबान सड़क से शाज़ो नादिर ही किसी का गुजर होता था, मगर फिर भी ड्यूटी लाजिम थी। एक रात जब चांद मुकम्मल जौबन पर था, हर तरफ चांद की चांदनी बिखरी हुई थी। मैं रात के वक्त आने वाली आखिरी गाड़ी का इंतजार कर रहा था कि ये गुजरे और मैं भी आराम से नींद के मजे लूं। रोजाना रात 11 बजे आखिरी गाड़ी इस ट्रैक से गुजरती थी। फाटक बंद करने के बाद मैं स्टेशन पर पहुंच गया कि शायद किसी मुसाफिर ने टिकट खरीदना हो। आमतौर पर उस स्टेशन पर आमदोरफ्त बहुत कम होती थी। कभी तो हफ्तों ये रेलवे स्टेशन मुसाफिरों की आमद से महरूम रहता था। उस रात सख्त गर्मी थी, हब्स भी ज्यादा था। स्टेशन बिजली से महरूम था, इसलिए मैं प्लेटफॉर्म पर लालटेन हाथ में थामे गाड़ी की आमद का इंतजार कर रहा था। थोड़ी ही देर में गाड़ी सीटी बजाते हुए स्टेशन की जानिब बढ़ रही थी, मगर फाटक से कुछ ही फासले पर गाड़ी रुक गई। मैं बहुत परेशान हुआ कि अल्लाह खैर करे कि अब गाड़ी वहां क्यों रुक गई। हालांकि हर चीज क्लियर थी और मैं ये सोचते हुए फौरन गाड़ी की तरफ दौड़ पड़ा। वहां पहुंचते ही एक वहशतनाक और दिलखराश मंजर मेरी आंखों के सामने था। कोई बदकिस्मत शख्स गाड़ी के नीचे आकर मर चुका था, जिसकी दोनों टांगें उसके धड़ से अलग हो चुकी थी। बाजू और सर भी बुरी तरह छलनी हो चुके थे और वो मौके पर ही दम तोड़ चुका था। तमाम मुसाफिर गाड़ी से बाहर निकल चुके थे। ज्यादातर लोग इस वाकये को खुदकुशी करार दे रहे थे और बास तो ड्राइवर को मशकूक नजरों से देख रहे थे। फिर मैंने ड्राइवर से पूछा कि यह खौफनाक हादसा कैसे रूनुमा हुआ, तो वो सहमा हुआ बोला, जनाब ये शख्स अचानक इंजन के सामने आ गया था, जिसकी वजह से मैं इसे बचाने में बिल्कुल नाकाम रहा। फिर लोगों की मदद से हमने इसकी लाश को इकट्ठा करके पटड़ी से थोड़े फासले पर किसी मुसाफिर से कपड़ा लेकर लिटा दिया। मैं इस तमाम इलाके के बाशिंदों को अच्छी तरह जानता और पहचानता था, मगर यह शख्स इस इलाके का नहीं था और यह भी खारिज इम्कान था कि शायद इस इलाके में किसी के घर मेहमान आया हो, क्योंकि ये ट्रेन स्टेशन पर पहुंचने से पहले ही उसके नीचे आकर लुकमा अजल बन चुका था। मुसाफिरों में मर्द बिलुमूम और औरतें बिलखुसूस बुरी तरह खौफजदा हो चुकी थी, इसलिए वो जल्द अज जल्द यहाँ से निकल कर जाना चाहते थे और ड्राइवर से निकलने के लिए मुसलसल इसरार कर रहे थे। उस वक्त ट्रेन में पुलिस के 2 एहलकार मौजूद थे। मैंने ड्राइवर से कहा कि बराए मेहरबानी एक पुलिस वाला मुझे भी दे दें, ताकि हम दोनों रात उस लाश के पास गुजारें, फिर सुबह किसी न किसी तरह उसके वर्सा तक खबर पहुंचाने की कोशिश करेंगे। मगर पुलिस एहलकार ने रुकने से साफ इनकार कर दिया और गार्ड ने भी ये कहकर उसके इनकार को मजीद तकवीत पहुंचाई कि यह ट्रैक बहुत लंबा है। खुदा ना ख्वास्ता किसी नाखुशगवार वाक़ये से निमटने के लिए हमें भी सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ सकती है, लिहाजा दोनों पुलिस एहलकारों का हमारे साथ चलना ज़रूरी है। मैंने बहुत इसरार किया कि रेलवे स्टेशन से गांव बहुत दूर है और मैं रात के इस पहर लाश को अकेला छोड़कर गांव से किसी साथी को भी नहीं ला सकता। कम से कम मुझे इतना तो मौका दें कि मैं गांव से किसी को बुला कर तो ला सकूं।
میری حالت دیکھ کر وہ جان چکے تھے کہ میں اندر بری طرح سے خوفزدہ ہو چکا ہوں، مگر وہ بھی مجبور تھے۔ انہوں نے مجھ سے فیصلہ کن مگر نرم لہجے سے کہا، محترم، یہ ریلوے اسٹیشن آپ کے زیر سایہ ہے، اس لیے اس واقعے کے بعد لاش کا خیال رکھنے کی ذمہ داری آپ پر عائد ہوتی ہے۔ لہٰذا جب تک اس کے وارث یہاں پہنچ نہ جائے، اس کا کیا کرنا ہے یہ اب آپ کا معاملہ ہے۔ اور پھر چند لمحوں میں ٹرین فراٹے بھرتی ہوئی روانہ ہو گئی، اور اب میں تنہا ہاتھ میں لالٹین پکڑے اس لاش کے قریب کھڑا تھا۔ میرے کندھے پر ایک سفید کپڑا موجود تھا۔ میں لالٹین ایک طرف رکھ کر اور کپڑا زمین پر بچھا کر اس پر بیٹھ گیا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلنے لگی تھی، چاند کی چاندنی میں ہر چیز واضح نظر آ رہی تھی۔ لاش کی موجودگی کی وجہ سے میں بہت خوفزدہ تھا۔ گرمی ویسے بھی بہت تھی، قرب و جوار میں کوئی آبادی بھی نہ تھی، اور اس ویرانے میں ہم دونوں کے علاوہ کوئی اور نہ تھا۔ میں ڈرا اور سہما ہوا بالکل لاش کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ آخر کار بیٹھ بیٹھ کر میں تھک گیا، پھر دھیرے دھیرے میں لیٹ گیا، مگر میں ہر حال میں جاگنا چاہتا تھا، کیونکہ میں نے بزرگوں سے سن رکھا تھا کہ اگر میت کے پاس بیٹھے سب لوگ سو جائیں تو میت کے مردہ جسم میں جنات وغیرہ داخل ہو جاتے ہیں۔ یہ باتیں سوچ سوچ کر میں بہت زیادہ ڈر چکا تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھی۔ کسی نے سچ ہی کہا تھا کہ نیند تو سولی پر بھی آ جاتی ہے۔ جاگنے کی بھرپور کوشش کرنے کے باوجود بھی نہ جانے میں کب نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی جانور کسی چیز کو کھا رہا ہے۔ میں نے فوراً اٹھ کر لاش کی طرف دیکھا تو وہ بالکل صحیح حالت میں ویسے ہی پڑی تھی جیسی ہم نے رکھی تھی۔ میں نے اس کو خواب یا وہم سمجھ کر ذہن سے جھٹلا دیا، مگر اندر سے میں بہت خوفزدہ ہو چکا تھا، لہٰذا اس بار میں سختی سے جاگنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس وقت ہوا بھی بند ہو چکی تھی اور حبس بھی بڑھنے لگا۔ چاند کی روشنی میں لاش کا ایک ایک انگ واضح نظر آ رہا تھا، جسے دیکھ کر خوف کی ایک خطرناک لہر میرے پورے جسم سے گزر جاتی۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق رات گزارنے کی کوشش کرتا رہا اور اپنے آپ کو کوسنے لگا کہ کیوں میں نے اس اسٹیشن پر نوکری کی حامی بھری جہاں میرے سوا اور کوئی ملازم موجود بھی نہیں۔ شاید آدھی رات گزر چکی تھی اور بدقسمتی سے مجھے نیند نے پھر اپنی آغوش میں لے لیا۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے واضح طور پر محسوس ہوا کہ جسے لاش کو کوئی چھیڑ رہا ہو۔ میں نے لیٹے لیٹے ہی سوچا کہ شاید کوئی جانور لاش کو کھانے کی غرض سے چھیڑ رہا ہے، اور میں فوراً اٹھ بیٹھا اور خلاف توقع وہاں کوئی جانور دور دور تک موجود نہ تھا۔ البتہ لاش اپنی جگہ سے کافی سرک چکی تھی، جسے دیکھ کر میں تقریباً اچھل پڑا تھا، اور خوف کی وجہ سے میرا پورا جسم تھر تھر کانپنے لگا تھا، کیونکہ لاش کے ٹکڑے کو ہم نے اکٹھا کر کے رکھا تھا، مگر اب اس کا دھڑ ٹانگوں سے کافی فاصلے پر پڑا ہوا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل ڈوبنے لگا اور خوف سے میرا برا حال ہونے لگا۔ لاش کے ارد گرد کسی جانور کے پاؤں کے نشانات بھی موجود نہ تھے، جن سے ثابت ہوتا تھا کہ کسی جانور وغیرہ نے لاش کو اپنی جگہ سے ہٹایا ہے۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک لاش میں ہلکی سی جنبش پیدا ہوئی، اور میں حیران و پریشان یہ نظارہ دیکھ رہا تھا کہ اس کا اوپر والا دھڑ ہلنے لگا، جسے دیکھتے ہی میری جان جیسے لبوں تک آ گئی اور میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ میری سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں منجمد ہونے لگی۔ اچانک لاش کا اوپر والا دھڑ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اوف خدایا، میرا اس وقت کیا حال ہوگا یقیناً آپ سمجھ سکتے ہیں۔ میرے ہونٹ خشک، دماغ معاف، جیسے پورا جسم بے جان سا ہو گیا ہو۔ اس سے پہلے کہ کسی ناگوار صورت سے میرا سامنا ہوتا، میں نے اٹھ کر فوراً اسٹیشن کے ساتھ موجود مسجد کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ میں بار بار مڑ کر لاش کی جانب بھی دیکھ رہا تھا۔ مسجد کافی دور تھی، مگر میں فوراً اور جلد از جلد وہاں پہنچ جانا چاہتا تھا، اس لیے پوری قوت سے دوڑتا رہا تھا۔ ایک بار جب میں نے مڑ کر لاش کی جانب دیکھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ لاش بغیر ٹانگوں کے میرے پیچھے ہوا میں بھاگ رہی تھی۔ اس وقت میری حالت کیسی تھی یہ بتانے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ مسجد دور تھی اور اب میں دوڑ کر کسی صورت بھی مسجد تک نہیں پہنچ سکتا تھا، کیونکہ لاش مجھے وہاں تک کبھی نہ پہنچنے دیتی۔ اس لیے میں راستے میں موجود ایک چھوٹے سے کمرے میں گھس گیا، جو کہ گاؤں والوں نے اپنی زمین پر بنایا تھا، جہاں پر وہ صرف پانی وغیرہ فصلوں کو لگاتے وقت ہی ٹھہرتے تھے۔ میں نے اندر سے دروازہ بند کر دیا۔ ابھی میں نے دروازہ بند ہی کیا تھا کہ وہ آدھے جسم پر مشتمل لاش دروازے پر پہنچ گئی اور دروازے پر ہاتھ مارنے لگی۔ میں پوری قوت سے دروازہ بند کیے کھڑا رہا تھا، مگر حیرت انگیز طور پر وہ دروازے پر صرف دستک دے رہا تھا اور زور نہیں لگا رہا تھا۔
बस वो मुसलसल हाथ से दस्तक दिए जा रहा था। शायद वो उस कुव्वत से महरूम था कि दरवाजे को कुव्वत से तोड़कर भी वो अंदर दाखिल हो सकता है। उसकी दोनों आंखें इंतहाई सुर्ख थीं, जिनकी वजह से कमरे में रोशनी नजर आ रही थी। उसकी सुर्ख आंखों से सुर्खी माइल रोशनी खारिज हो रही थी। दरवाजे में मौजूद छोटे सुराखों से उसकी आंखों से निकलने वाली रोशनी मेरे जिस्म से टकरा रही थी और मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे लोहे की गर्म सलाखें मेरे जिस्म से टकरा रही हों। और सुराखों से उसके हाथों की उंगलियां भी मुझे अंदर नजर आ रही थी। वह मुंह से कुछ वाज़ेह अल्फाज की मदद से बोल नहीं रहा था, अलबत्ता मुंह से अजीबोगरीब आवाज़ें मुसलसल निकाल रहा था, जिन्हें मैं समझने से कासिर था। उसके मुसलसल दस्तक देने से मुझे इस बात का यकीन हो चुका था कि उसे इस बात का शऊर नहीं है कि वो कुव्वत के इस्तेमाल से दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हो सकता है। उसी लम्हे मेरी नज़र कमरे में मौजूद एक खुली हुई खिड़की पर पड़ी, तो मैं फौरन बगैर कोई लम्हा ज़ाया किए उसे बंद करने के लिए दौड़ा। अभी मैं वो खिड़की बंद करने ही वाला था कि वो लाश फौरन खिड़की के सामने पहुंच गई, मगर मैंने पूरी ताकत और ज़बरदस्त कुव्वत इरादी से वो खिड़की बंद करने की कोशिश की, लेकिन उसका आधा हाथ खिड़की में आ गया, जिसने मेरे खौफ में और भी इजाफा कर दिया था। खुशकिस्मती से खिड़की और दरवाजे दोनों पर कुंडियां लगी हुई थी, जिसकी वजह से अब मुझे दरवाजे की तरफ से इत्मीनान हो चुका था, लेकिन खिड़की में आने वाले मनहूस हाथ की वजह से मैं बहुत परेशान था। मेरी तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी खिड़की मुकम्मल तौर पर बंद ना हो सकी। फिर अचानक मेरे जहन में एक तरकीब आई और मैंने खिड़की को खोलकर थोड़ा सा बंद करना चाहा, जिसकी वजह से उसका हाथ बाहर निकल गया और फिर मैंने खिड़की मुकम्मल तौर पर बंद कर दी। कमरे में मौजूद चारपाई उठाकर मैंने खिड़की के आगे रख दी ताकि खिड़की खुल ना सके, और मैं फिर दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया। फिर वो लाश दरवाजे और खिड़की पर दस्तक देती रही, मगर वो अंदर दाखिल होने से कासिर रही। और मैं सोचने लगा कि लोग आमतौर पर समझते हैं कि जिन्नात के पास हर तरह की कुव्वत होती है, वो गायब हो सकते हैं, कोई भी रूप धार सकते हैं, लोगों के अजसाम में दाखिल हो सकते हैं, दीवारों और मकानात वगैरह से बगैर कोई रुकावट गुजर सकते हैं। मगर ये कौन सी मखलूक है जो मुर्दा जिस्म में तो दाखिल हो गई, मगर इस कमरे में दाखिल होने से कासिर है? वाकई तमाम बातों को जानने वाला सिर्फ अल्लाह ही है। फिर थक हार कर उसने दस्तक की बजाय दरवाज़ा खुरचना शुरू कर दिया। लकड़ी का दरवाज़ा होने की वजह से जब वो लाश अपने खुरचने से महरूम रही, तो गुस्से से पागल होकर वो कमरे के चारों तरफ जोर जोर से हाथ मारने लगी। कभी दरवाजे और खिड़की से जोर से टकराती और कभी कमरे से टकराती और उसे खुरचने लगती। कमरा पक्की ईंटों से बना हुआ था, जिसकी वजह से उसे खुरचने में दुश्वारी पेश आ रही थी, मगर वो हर हाल में मुझ तक पहुंचना चाहती थी। थोड़ी देर बाद मुकम्मल खामोशी छा गई, जैसे हर तरफ हू का आलम हो। कमरे के अंदर हब्स बहुत ज्यादा हो चुका था। गर्मी की शिद्दत की वजह से अंदर रुकना इंतहाई मुश्किल हो रहा था। मुझे अपनी जिंदगी बहुत प्यारी थी और मैं खौफनाक चीज से लड़ रहा था। मैं इस बात पर हैरान था कि आखिर वो लाश कहाँ चली गई, और इतने अंधेरे में भी कमरे में अजीब और मध्यम सी रोशनी मौजूद थी। तकरीबन आधा घंटा बिल्कुल खामोशी रही, और अब शदीद गर्मी और हब्स ने मेरा बुरा हाल कर दिया था। बंद कमरे में मजीद ठहरना मेरे लिए इंतहाई दुश्वार हो रहा था। मैं सोच रहा था कि शायद वो लाश मेरी तरफ से मायूस होकर किसी और शिकार की तलाश में निकल गई हो, और मजीद ये कि अंदर गर्मी की शिद्दत से मरने से बेहतर है कि मैं बाहर ही निकल जाऊं और किसी न किसी तरह मस्जिद तक पहुंच जाऊं, क्योंकि मुझे यकीन था कि मैं मस्जिद में जाकर मुकम्मल तौर पर महफूज हो जाऊंगा। फिर हिम्मत करके मैंने दरवाज़ा खोला। बाहर कोई मौजूद न था, और मैं कमरे से निकलकर मस्जिद की तरफ दौड़ना ही चाहता था कि मेरे कंधे पर पीछे से किसी ने हाथ रख दिया, और मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे खौफ से मेरी रगों में खून जम गया हो। जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वही लाश मेरे पीछे खड़ी थी। उसने फौरन ही मुझ पर हमला कर दिया और मैं नीचे गिर गया। जब वो मेरे ऊपर गिरा तो मुझे यूं लगा जैसे कोई पहाड़ मुझ पर आन गिरा हो। वो गुस्से से पागल होकर मुझे फौरन ख़त्म कर देना चाहती थी। मुझे मौत मेरे बिल्कुल सामने नजर आ रही थी, इसलिए मैंने आखिरी बार उससे बचने के लिए आखिरी कोशिश की और पूरी कुव्वत से उसे धक्का देकर दूर फेंक दिया। न जाने मुझ में इतनी ताकत कहाँ से आ गई थी, और मैंने बगैर कोई लम्हा ज़ाया किए बगैर कमरे में दाखिल होकर अंदर से उसे बंद कर दिया। अभी मैंने दरवाज़ा बंद ही किया था कि फिर से दरवाजे पर ठक ठक की आवाज़ सुनाई देने लगी। मैं सोचने लगा था कि जैसे आज मेरी ज़िंदगी की आखिरी रात है।
اور میں رو رو کر اللہ کے حضور دعائیں مانگ رہا تھا کہ کسی طرح یہ منحوس اور خوفناک رات گزر جائے اور شاید صبح کے اجالے میں زندگی بچنے کی کوئی راہ مل جائے۔ اور پھر میں دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ میں کمرے میں موجود مدھم اور عجیب سی روشنی میں چاروں اطراف دیکھنے لگا کہ شاید کوئی لوہے کا ہتھیار یا کلہڑی وغیرہ مل جائیں جس سے کم از کم اپنا دفاع کر سکوں، مگر کمرے میں ایسی کوئی چیز موجود نہ تھی۔ تھوڑی دیر بعد پھر دروازے پر ٹھک ٹھک ہونے لگی اور میں خوف سے کانپنے لگا۔ دستک دینے کے ساتھ ساتھ اس کے منہ سے عجیب و غریب اور خوفناک آوازیں نکل رہی تھی۔ پھر تھوڑی سی خاموشی کے بعد مجھے چھت پر کسی کے چلنے کی آوازیں آنے لگی۔ میں سمجھ گیا کہ اب لاش اندر آنے کی کوشش کرے گی، اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ وہ تیزی سے کچی چھت کو کھرچنے لگی اور میں انتہائی بے بسی کے عالم میں بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ بہت جلد ہی چھت سے اندر داخل ہو جائے گی، کیونکہ چھت دروازے اور اینٹوں کی طرح مضبوط نہ تھی۔ رات کے اندھیرے میں اس کی چھت کھرچنے کی کوششیں واضح محسوس ہو رہی تھی۔ خوف سے میرا حلق خشک ہو رہا تھا، دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے اب اپنی موت یقینی نظر آ رہی تھی۔ کسی سیانے نے ٹھیک ہی کہا ہے کہ جس پر گزرے وہی جانے۔ میرا پورا جسم موت کے خوف سے تھر تھر کانپ رہا تھا، اور لاش تیزی سے چھت کھرچنے میں لگی ہوئی تھی۔ اب تو باقاعدہ اندر مٹی گرنا شروع ہو چکی تھی۔ ایک بار پھر میرے دل میں خیال آیا کہ اب اس کمرے میں تو میری موت یقینی ہے، کیوں نہ یہاں سے نکل کر مسجد تک جانے کی آخری کوشش کروں۔ یہ سوچتے ہوئے بھی میں دروازے کے قریب پہنچا ہی تھا کہ فوراً لاش دروازے کے سامنے آ گئی اور اپنی حرکات سے مجھے دروازے پر اپنی موجودگی کا احساس دلانے لگی۔ اب کسی صورت وہ مجھ سے غافل نہ تھی، وہ ہر حال میں مجھے ختم کرنا چاہتی تھی۔ اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اور موت کو انتہائی قریب دیکھ کر میں سجدے میں گر کر اپنے رب سے توبہ کرنے لگا، اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ چھت کی مٹی نکال کر آسانی سے کمرے میں داخل ہو گئی اور فوراً ہی مجھ پر حملہ کر دیا۔ اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہی کمرے میں ایک عجیب سی روشنی پیدا ہو گئی، اور اس کی آنکھوں کی روشنی نے کمرے میں انتہائی گرمی پیدا کر دی۔ اس کے حملے نے مجھے کافی حد تک زخمی کر دیا تھا۔ جب تک انسان کی سانسیں مکمل طور پر بند نہ ہو جائیں، تب تک وہ بچنے کی آخری حد تک کوششیں جاری رکھتا ہے، چاہے موت بالکل اس کے سامنے ہی کیوں نہ کھڑی ہو۔ آخری بار میں نے اس سے بچنے کی خاطر پوری قوت سے اسے دھکا دے کر دور پھینکنے کی کامیاب کوشش کی، اور وہ دیوار سے ٹکرا کر دروازے کے سامنے بیٹھ گیا۔ وہ میری پریشانی اور بے بسی پر شیطانی انداز میں قہقہے لگانے لگا، جیسے مجھ سے کہہ رہا ہو کہ تم مجھ سے بچ کر اب نہیں جا سکتے، اب تمہارا بھیانک انجام یقینی ہے۔ وہ بلند اور خوفناک آوازوں میں قہقہے لگانے میں مصروف تھا کہ اسی لمحے میری نظر سامنے دیوار پر لگی خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی تصویر پر پڑی، اور میں نے فوراً چھلانگ لگا کر وہ مبارک تصویر دیوار سے اتار کر اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر اس کی جانب کر دی۔ تب وہ نہایت غصے سے میری طرف لپکا، لیکن میرے انتہائی قریب آ کر وہ رک گیا، جیسے کسی روحانی طاقت نے اسے زبردست طاقت سے روک لیا ہو۔ اس کے چہرے سے واضح محسوس ہو رہا تھا کہ انتہائی کوشش اور طاقت کے باوجود بھی وہ مجھ تک پہنچنے سے قاصر تھا۔ پھر اچانک اس کے مختلف اعضاء اس کے دھڑ سے الگ ہونے لگے۔ سر، دونوں بازو، کمر، گردن، ہونٹ، ناک، بال، انگلیاں وغیرہ بالکل الگ الگ ہو کر کمرے میں گھومنے لگے۔ وہ اس عجیب اور خوفناک ترکیب سے مجھے ڈرا کر پھنسانا چاہتا تھا کہ کسی طرح تصویر میرے ہاتھوں سے نکلے اور وہ میرا کام تمام کر دے، مگر میں نے اپنے اعصاب پر مکمل قابو میں رکھا اور آنکھیں بند کر کے تصویر اس کی جانب کر کے بیٹھ گیا۔ کافی دیر تک وہ مختلف اور عجیب حرکات اور خوفناک آوازوں سے مجھے ڈراتی رہی، مگر میں ہر صورت تصویر اس کی جانب کر کے بیٹھا رہا۔ پھر اس کے اعضاء اکٹھے ہونے لگے اور آہستہ آہستہ اس کا دھڑ مکمل ہو گیا، اور وہ لاش تھک ہار کر دروازے کے قریب لیٹ گئی۔ اس کے چہرے سے شکست واضح محسوس ہو رہی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد اذان فجر کی آواز آنا شروع ہو گئی، اور میں سخت حیران ہوا کہ آج تک گاؤں سے اتنی دور اذان کی آواز نہیں آئی، تو آج کیسے اور کہاں سے آ رہی ہے؟ پھر یکدم اس لاش میں ہوا بھرنے لگی اور وہ پھولنے لگی۔ پھر اس میں سے ایک سرخ رنگ کا ہیولا سا نمودار ہو کر دروازے کے سوراخ سے باہر نکل گیا، اور چند ہی لمحوں بعد خود ہی دروازے کی کنڈی کھل گئی، اور وہ لاش بھی دھواں بن کر کھلے دروازے سے باہر نکل گئی۔ میں سجدہ ریز ہو کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا، جس نے مجھے آج یقینی موت سے بچا لیا تھا۔ بے شک اللہ ہر چیز اور ہر کام پر مکمل قدرت رکھتا ہے۔
काफ़ी देर बाद मैं जिक्र इलाही के बाद दीवार से टेक लगा कर बैठ गया और नींद की आगोश में चला गया। बाहर दरवाजे पर दस्तक ने मेरी आंखें खोल दी। दरवाजे पर चचा सिराजुद्दीन मौजूद थे, जो इस कमरे के मालिक थे, और वो ऊंची आवाज में कह रहे थे, कौन है अंदर? खुदा के बंदे, दरवाज़ा खोलो। मैंने धड़कते दिल से दरवाज़ा खोल दिया और चचा सिराजुद्दीन पूछने लगे, आप यहाँ? खैरियत तो है? और फिर मैंने रात पेश आने वाला सारा वाकया उन्हें सुनाया तो उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। मैंने उनसे कहा कि आप इसी वक्त मेरे साथ चलिए जहां वो लाश रखी हुई है, और फिर वो कमरे में दाखिल हुए बगैर ही मेरे साथ चल पड़े। और मैं सोचने लगा कि जब लाश बाहर निकली थी तब तो दरवाज़ा खुद ही खुल गया था, फिर ये बंद कैसे हो गया? खैर, लाश अपनी जगह पर ही मौजूद थी जहां हमने रखी थी। चचा सिराजुद्दीन बोले, ओए अल्लाह बख्शे, पता नहीं किस माँ का लाल था, बेचारा कितनी अजियत से और दर्दनाक मौत मरा है। फिर चचा सिराजुद्दीन बोले, बेटा ये बात तो दुरुस्त है कि रात यहाँ हादसे में किसी की मौत हुई है, मगर आपके साथ रात कोई नाखुशगवार वाकया पेश नहीं आया, बल्कि खौफ की वजह से और नफसियाती उलझन की वजह से आप डर कर उस कमरे में जा घुसे होंगे। भला मुर्दा कैसे जिंदा हो सकता है? अभी सुबह की पहली ट्रेन आने में 2 घंटे बाकी थे। थोड़ी ही देर में पूरा गांव वहां पहुंच चुका था। सब लोग उसकी शनाख्त करने में नाकाम रहे। फिर दोपहर तक उसके वारिस भी पहुंच गए। असल में रात वाली ट्रेन का ड्राइवर हर स्टेशन पर इत्तला कर देता था कि फलां स्टेशन पर एक शख्स ट्रेन के नीचे आकर हलाक हो गया है, जो उस गांव का नहीं है। इस तरह मरने वाली की निशानियां और हुलिया भी बता देता, जिसकी वजह से वर्षा तक इत्तला पहुंच गई और दोपहर 2:30 बजे वाली ट्रेन के जरिए वो लाश लेकर वहां से रवाना हो गए। मगर गांव वाले रात मेरे साथ पेश आने वाले वाकये से इनकार कर रहे थे। फिर जब वापसी पर वो मेरे इसरार पर कमरे में दाखिल हुए तो छत और दीवारों से लगे खून को देखकर सबने मेरी बात की तस्दीक कर दी। तब मैंने सबसे कहा, गौर कीजिए कि सिर्फ खाने काबा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर ने मुझे इंतहाई ख़तरनाक और यकीनी मौत से बचा लिया। लिहाजा हमें हर हाल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलना चाहिए। उस दिन के बाद से मैं नमाज पंजगाना अदा करता हूँ। जब भी मुझे वो खौफनाक रात याद आती है तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने कीमती ख्यालात से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया।